बहुत सारे कहते हैं रशीद भाई क्या करें, दवा खा के हम तो दुखी हो गए, पूरा बदन हमारा थक गया, पैसे कहाँ से लाएं, कितने कमा के हम पैसा बर्बाद कर चुके हैं, डॉक्टरों को दे चुके हैं, लेकिन घर के अंदर ऐसी बीमारी हो गई है, कभी बुखार है तो कभी जाड़ा है तो कभी सर में दर्द है, कभी पैर में दर्द है, कभी पेट में दर्द है, कभी हाथ में दर्द है, कभी सर में दर्द है, कभी आंखों में दर्द है, कभी कान में दर्द है। ऐसा लगता है कि सर के ऊपर कोई चीज़ बैठ गई है और नोच रही है। कभी कहता है कि पेट के अंदर ऐसी चीज़ है तो पेट के अंदर मतलब घूमती हुई नजर आ रही है। आखिरकार रशीद भाई हम क्या करें, कोई ऐसी चीज़ बता दो प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। तो इंशाअल्लाह ताला उन लोगों का इंतजार अब खत्म हो रहा है और मैं बताऊंगा सूरह फातिहा का वजीफा, जिसको कहते हैं शिफा ही शिफा। सूरह फातिहा के अंदर शिफा ही शिफा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लिखी है। इसका वजीफा जो करेगा अल्लाह के फजल व करम से कामयाबी इसको इंशाअल्लाह ताला फौरन की फौरन इंशाअल्लाह उसी वक्त कामयाबी मिलनी है। अब सूरह फातिहा का जो वजीफा करना है सूखी मिर्चों पर करना है। कितने दिन करना है वो भी मैं बताऊंगा, कितने वक्त करना है वो भी बताऊंगा, कितनी बार करना है वो भी इंशाअल्लाह ताला मैं आपको बताने की कोशिश जरूर करूंगा। लेकिन मेरा वजीफा करने के लिए मेरी कुछ शर्तें होती हैं, अगर उन शर्तों को आप फॉलो करते हैं तो इंशाअल्लाह ताला कामयाबी मिलने से आपको कोई रोक नहीं सकता है। अगर मेरी इन शर्तों को आप फॉलो नहीं करेंगे, मेरी इन शर्तों को आप नहीं मानेंगे तो आप जिंदगी भर अमल और वजीफा करते रहिए, कामयाबी आपको मिलना ही नहीं है, ये मैं कह रहा हूँ। ठीक है, अब शर्त कौन सी होती है वो भी इंशाअल्लाह ताला मैं बताऊंगा। जो लोग शर्त मेरी फॉलो करने के लिए तैयार हैं प्लीज़ मेरी वीडियो को पूरा देख लेना, और जो लोग शर्त मानने के लिए तैयार नहीं, करने के लिए तैयार नहीं, वो लोग मेरी वीडियो को बिल्कुल मत देखना, बिल्कुल यहीं से चले जाना। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं रशीद अख्तर, आप देख रहे हैं सज्जाद निज़ामी व्लॉग। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह आपको खुश रखे, शादो आबाद रखे, दीन और दुनिया की दौलत से माला माल फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। तमामी हजरात को उर्से आला हजरत 107 साला उर्से आला हजरत बहुत बहुत मुबारक हो अल्हम्दुलिल्लाह, और सुन्नियों का मरकज़ बरेली शरीफ सलामत रहे, आला हजरत का फैज़ान हम सब पे जारी हो सारी रहे। आइए इंशाअल्लाह ताला अब बताते हैं हम आपको वजीफ़ा, और वजीफ़ा कैसे करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। अब सबसे पहले तो एक चीज़ और बताना चाहता हूं मैं कि रूहानी इलाज के ताल्लुक से अल्लाह के फजल करम से मेरे यहाँ पे लोग आते हैं, मेरे यहाँ मरीज़ आते हैं, चाहे कैसा भी जादू का मसला हो, बंदिशों का मसला हो, कोप का मसला हो, या फिर औलाद के ताल्लुक से कोई मसला हो, या कारोबार में बंदिशें हों, या कारोबार चल ही नहीं पा रहा, पूरी ज़िंदगी तबाह बर्बाद हो गई है, या फिर बीमारी परेशानी के ताल्लुक से, तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन मैं रूहानी इलाज करता हूँ। आमिर रशीद अख्तर के नाम से भी जानते हैं और आमिर रशीद बाबा के भी नाम से मुझे जानते और पहचानते हैं। आपकी क्या परेशानी है कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, आपकी क्या परेशानी है कमेंट के जरिए से भी इंशाअल्लाह ताला मुझसे राब्ता कर सकते हैं। आइए इंशाअल्लाह ताला बताते हैं वजीफा। बट उससे पहले अगर आप लोग मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑन कर लें, वीडियो को लाइक करके इस वीडियो को शेयर कर देना अपने दोस्तों अहबाब में। आइए इंशाअल्लाह ताला बताते हैं सूरह फातिहा का वजीफा। आप कहते होंगे रशीद भाई आज कहाँ बैठ के आप जो है वीडियो बना रहे हो, तो दोस्तों आज मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है और मैं ऑफिस में जाने के लिए थोड़ा सा मन मेरा नहीं कर रहा, तो मैंने सोचा लाओ जहाँ पर मेरा बिस्तर है बैठक में वहीं पर बैठ करके अल्हम्दुलिल्लाह मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ। ठीक है, लेकिन मेरा मकसद तो बस यही है कि वजीफ़ा आप तक पहुँचे, तो इसीलिए मैं बना रहा हूँ। अब देखते, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँ कि मेरी शर्तें क्या होती हैं वजीफ़ा करने वालों के लिए। शर्त है, सबसे पहली शर्त, सिर्फ एक ही शर्त आप फॉलो कर लें इंशाल्लाह, बाकी कोई शर्त की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहली शर्त है नमाज। अगर आप नमाजों की पाबंदी शुरू कर देंगे तो मेरा वजीफ़ा करने के लिए बिल्कुल भी आप मत रुकिएगा और इंशाल्लाह 1001% आपको कामयाबी मिलेगी। और अगर नमाजों की पाबंदी नहीं करेंगे तो फिर आपको कामयाबी नहीं मिलेगी, भले ही चाहे आप पूरी ज़िंदगी आप अमल और वजीफ़े में बैठे रहिए, कोई फ़ायदा नहीं करने का। नमाज की पाबंदी शुरू कर दीजिए, बस यही शर्त है मेरी। नमाज आप पढ़ते हैं तो इंशाल्लाह मेरा वजीफ़ा करना, और नमाज नहीं पढ़ते हैं तो वजीफ़ा बिल्कुल मत करना। क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं रशीद भाई हमें 1 महीना हो गया, 2 महीने हो गए, 4 महीने हो गए, लेकिन हमें कामयाबी नहीं मिल रही, कौन सा वजीफ़ा करता हूँ। उन लोगों से भी मैं कहना चाहता हूँ कि भैया आप कुछ पढ़ें ना पढ़ें, लेकिन नमाजों की पाबंदी शुरू कर दें, उसके बाद वजीफ़ा करें, कामयाबी इंशाअल्लाह ताला आपके कदम चूमेगी। ठीक है, अब बताता हूँ इंशाअल्लाह सूरह फातिहा का वजीफ़ा। किसी भी तरीके से आप बीमारी की हालत में, परेशानी की हालत में, सर में दर्द है, पेट में दर्द है, रोज़ाना दवा ला रहे हैं, पैसा ख़त्म हो रहा है, ये वो बहुत सारी बातें, जितना कमा रहे हैं डॉक्टरों को भी दे रहे हैं, आखिरकार कामयाबी नहीं मिल रही, तो उसके लिए करना क्या है आपको मालूम है? उसके लिए क्या करना है, आपको 7 मिर्चें लेनी है, सूखी वाली, सूखी 7 मिर्चें लेनी है, और 7 बार सूरह फातिहा पढ़ना है, अव्वल व आखिर 3-3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने के बाद। और बेहतर होगा आपके लिए और कि अव्वल व आखिर 3-3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें, फिर 11 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ें।
وہی سورہ فاتحہ جو قرآن مقدس کی سب سے پہلی سورت ہے. سورہ فاتحہ 11 مرتبہ پڑھیں, اور جو 7 مرچیں ہم نے لے کے رکھی ہوئی ہیں نا, وہ 7 مرچیں آپ ان پر دم کر لیجئے, اور آپ مرچوں پہ دم کرنے کے بعد جو بھی پریشانی کسی بھی انسان کو ہے, چاہے بخار کی ہو, چاہے نظر کی ہو, یا کوئی اور پریشانی ہو, تو اس مریض پہ سے 7 بار ایسے کر کے گھما کے اتاریے اور فوراً تیز آگ میں جلا دیجیے. گیس پہ نہیں جلانا ہے, تیز آگ جلانا ہے, لکڑی کی یا کسی کوڑے کی, سمجھے, کوڑے کرکٹ جلا کر کے اس تیز آگ میں ہم کو جلا دینا ہے. اور یہ عمل جو کرنا ہے متواتر 21 دن کرنا ہے, اور یہ اس عمل کا جو وقت ہے وہ ہم کو پڑھنا ہے عصر کے بعد میں, ٹھیک ہے, عصر کی نماز کے بعد میں. چلتے پھرتے بھی پڑھ سکتے ہیں, یہ ضروری مصلی بیٹھ کے پڑھیں, چلتے رہیے, چلتے پھرتے بھی جو ہے 3 مرتبہ درود شریف پڑھیے, پھر اس کے بعد 11 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیے, پھر مرچوں پہ دم کیجیے. جو بھی مریض ہے اس کے اوپر سے 7 بار اتاریے, اور انشاءاللہ تعالی 7 بار اتاریے, اور اس کو فوراً عصر مغرب کے بیچ میں جو ہے جلا دیجیے. متواتر آپ 11 دن 21 دن آپ اس عمل کو کریں انشاءاللہ تعالی. اگر کامیابی نہ ملے, رشید اختر کا یہ گریوان ہے, انشاءاللہ پکڑ لیجیے گا, لیکن شرط وہی ہے میری نماز پڑھنے کے بعد میں اس کام کو کریں. 1001% دعویٰ ہے میرا, انشاءاللہ کامیابی ضرور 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 ملے گی, کیونکہ سورہ فاتحہ سے اور کامیابی نہ ملے ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا ہے. اللہ کا بڑا فضل و کرم, جس کو میں نے وظیفہ بتایا, جس کو میں نے خود پڑھ کے دیا, بنا دوا کے الحمدللہ کامیابی ملی ہے. بنا دوا کے انشاءاللہ تعالی آپ اس مرض سے شفا پائیں گے جو کہ آپ پریشان ہو چکے ہیں ڈاکٹروں کو پیسہ دے دے کے. ہمارا مشن, ہماری محنت یہی رہتی ہے کہ آپ کو اچھا وظیفہ ہم دیں اپنے چینل کے ذریعے سے, کیونکہ بھائی بہت سارے لوگ پریشان ہوتے ہیں, رشید بھائی کیا کریں, ہم بڑا رونے لگتے ہیں, مجھے لوگوں کا رونا جو ہے دیکھا نہیں جاتا, اور میں الحمدللہ رب العالمین اپنے چینل پہ ایسے ہی وظیفے دینے کی کوشش کرتا ہوں اور دیتا ہوں. اب جو لوگ کرتے ہیں میرے بتائے ہوئے طریقے سے الحمدللہ, تو کامیابی تو ملنا ہی ملنا ہے. اور جو لوگ جو ہے نماز کے قریب نہیں, جمعے تک کی نماز نہیں ہوگی, وظیفے میں بیٹھے ہوئے, کچھ نہیں ہوگا. زندگی آپ پڑھتے رہیے, کچھ بھی نہیں ہونے والا, کیونکہ وظیفہ اسی کا کامیاب ہوتا ہے جو نمازوں کی پابندی کرتا ہے, جو نمازوں کے قریب ہوتا ہے. باقی آپ پریشان ہیں تو ایک بار ہمارا یہ وظیفہ کرنا انشاءاللہ تعالی سورہ فاتحہ کا, اور کامیابی انشاءاللہ تعالی آپ حاصل کر لینا. اگر کسی کو جادوئی اثرات میں کوئی معاملہ الجھا ہوا ہے, پھنسا ہوا ہے, جادوئی بندش ہے, کاروبار میں بندش ہے, یا پھر اولاد کے تعلق سے کوئی دقت ہے, یا کوئی اور پریشانی ہے, تو انشاءاللہ ایک بار کانٹیکٹ کر لینا. الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے میں روحانی علاج مکمل کرتا ہوں. عامر رشید اختر کے نام سے بھی جانتے ہیں, عامر رشید بابا کے نام سے بھی مجھے جانتے اور پہچانتے ہیں. انڈیا ہی نہیں بلکہ انڈیا کے ادر کنٹریوں میں بھی میرے پاس سے علاج جاتے ہیں لوگوں کے, اور میرے پاس الحمدللہ آتے بھی ہیں, لیکن آج تک کبھی ویڈیو شوٹ نہیں کیا. لوگ کہتے ہیں آپ جھوٹ بولتے ہیں بھیا, کوئی آتا ہی نہیں آپ کے پاس. لیکن دیکھیے, آپ جھوٹ مانیں تو مانتے رہیں, مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. جو لوگ آتے ہیں, ہاں ان لوگوں کی طرح بھیا میرا مسئلہ نہیں ہے, جو لوگ آتے ہیں اور ان کی جو ہے ویڈیو بنا کے اور پوسٹ کرتے ہیں, یہ سب میرے معاملات میں ہوتا نہیں ہے. لیکن ہاں کچھ معاملات ایسے آتے ہیں جو ان کی ویڈیو بنانا ضروری ہوتا ہے, جیسے پیشیاں پڑ رہی ہیں, حاضری ہو رہی ہے, سمجھے, مریضوں کے اوپر کوئی شے حاضر ہے, اور وہ مطلب جو ہے جب گرفتاری اس کی ہوتی ہے عدالت پہ اور دربار میں, تو کیا کیا اس کے اوپر بیتتی ہے, کیسے کر کے اس کے اوپر سختی کی جاتی ہے, کہاں کہاں سے پکڑ جاتا ہے, کہاں کہاں سے گرفتاری کی جاتی ہے. تو انشاءاللہ یہ ضرور انشاءاللہ آپ دکھانا میں شروع ضرور کروں گا, ٹھیک ہے. بہرحال آپ کا بھی کوئی مسئلہ یا کوئی پریشانی ہے تو جو سامنے آپ کو نمبر دیکھ رہے ہیں, اس نمبر پہ آپ ایک بار کانٹیکٹ کر لینا. لیکن کانٹیکٹ وہی کرنا جن کو کام ہے بلا وجہ پریشان کرنے کی. پلیز کوشش مت کیا کریں, کیونکہ میں بھی آپ ہی کی طرح ایک انسان ہوں, مجھے بھی یار کام میں وقت نہیں مل پاتا ہے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کام اتنا ہو جاتا ہے کہ میں لوگوں کے فون تک ریسیو نہیں کر پاتا ہوں. بہرحال اللہ معاف فرمائے, آپ تمام حضرات میری معاف فرمائے. اگر کوئی پریشانی ہے تو کانٹیکٹ کر لینا. چلیے انشاءاللہ زندگی بآخری اگلی ویڈیو ملاقات کریں گے. اللہ حافظ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھتے رہیے سجاد نظامی ولاگ یوٹیوب چینل آپ کا اپنا. اللہ حافظ دوستو.